अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राव आदिल खान। मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज एक ऐसी वीडियो कि आप सिर्फ एक क्वालिटी, एक फीचर, एक खासियत अपनी ज़ात में अगर लेकर आ जाते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं। आप मिलीनियर बन सकते हैं, बिलीनियर बन सकते हैं। दुनिया की जिस भी फील्ड में आप जाएंगे कामयाब हो सकते हैं। वो आखिर कौन सी क्वालिटी है जो आप अपने अंदर लेकर आए तो आप कामयाब हो सकते हैं। ये बात का आगाज़ मैं इस बात से करूंगा कि आज से 1 महीना पहले तकरीबन मैंने एक सेमिनार अटेंड किया जिसमें एक साइकोलॉजिस्ट, एक मोटिवेशनल स्पीकर आए हुए थे। तकरीबन 100+ की गैदरिंग थी। तो जैसे ही उन साहब की एंट्री हुई, जो स्पीकर थे वो अपने साथ 2 लोगों को लेकर आए। उनकी राइट साइड पर जो साहब थे उन्होंने 2 पीस पहना हुआ था और वाइट कलर की शर्ट थी, रेड टाई थी, शूज़ पॉलिश थे, हेयर्स को जेल लगा हुआ था, बियर्ड बड़ी स्टाइलिश सी बनाई हुई थी उन्होंने। और जो उनकी लेफ्ट साइड पर साहब थे उन्होंने आम सी शलवार कमीज, एक टोपी सर पर पहनी हुई थी और ओपन शूज़ पहने हुए थे। वो उनको लेकर आ गए और उसके बाद उन्होंने ऑडियंस से पहला क्वेश्चन ये पूछा कि आप मुझे सिर्फ ये बताएं कि आप लोगों के व्यूज़ के अकॉर्डिंगली, आप लोगों के ख्याल के मुताबिक इन दोनों में से सक्सेसफुल पर्सन कौन है और कामयाब इंसान कौन है और अमीर तरीन इंसान कौन है। तो जिसने भी देखा सब ने एक ही बात की कि जी जो राइट साइड पर पर्सन है जिन्होंने प्रॉपर ड्रेसिंग की हुई है, हेयर्स को जेल किया हुआ है, बियर्ड प्रॉपर उनकी फेड है, ऐसे करके जो लुक है उनकी बड़ी एस्थेटिकली बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, तो ये जो लगते हैं ये अमीर आदमी हैं। और जो लेफ्ट साइड पर मामूली सी ड्रेसिंग, शलवार कमीज, ओपन शूज़ और टोपी में थे वो गरीब आदमी लगते हैं, नाकाम शख्स लगते हैं, उम्मीद हारी बैठे इंसान लगते हैं। तो एक सिर्फ दरमियान में खातून थी, उन्होंने ये फरमाया कि नहीं, जो लेफ्ट साइड पर शख्स हैं जिन्होंने शलवार कमीज पहनी हुई है मुझे तो ये अमीर आदमी लगते हैं। अब उनसे वजह पूछी गई तो उनके पास लॉजिक नहीं थी, उनके पास लॉजिक नहीं थी। कुछ लोग आपकी जिंदगी में भी ऐसे होंगे कि जो कुछ काम ऐसे करते हैं जिसकी कोई लॉजिक नहीं होती। उनके तमाम आंसर्स जो है ना वो ना से स्टार्ट होते हैं। यानी अगर आपने अपने घर जाना ना तो आपको लेफ्ट पाथ से जाना पड़ता है अपने घर के लिए। यानी आप रोड के ऊपर होते हैं ना, लेफ्ट साइड पर आप चलते हैं तो अपने घर की तरफ जाते हैं, राइट साइड पर चलते हैं तो आप वापस आते हैं। तो वो अपनी जिंदगी का जब भी सफर शुरू करेंगे वो लेफ्ट से नहीं राइट से स्टार्ट करेंगे। जब कभी आप उनसे पूछ लें कि आप खाना खाएंगे, वो कहेंगे नहीं मैंने खाना तो नहीं खाना, भूख नहीं है, चलो ले आओ। अगर आप उनसे पूछेंगे आप हज करने गए थे, आपने आबे ज़मज़म पिया, तो वो आपको कहेंगे नहीं बिल्कुल नहीं, हाँ बस थोड़ा सा पिया था। आप उनको कहेंगे कि सर ये समोसे मैं आपके लिए लेकर आऊँ, टेस्ट करें। वो समोसा टेस्ट भी करेंगे, इवन कंप्लीट खा भी लेंगे और साथ कहेंगे काश समोसे पकोड़े होते। अच्छा, सारी दुनिया रेड कलर का सूट पसंद करेगी, उन्होंने कहना मुझे ब्लू पसंद है। यानी वो अपनी गंगा अपने वे में लेकर चलते हैं। वो होंगे बेशक अमीर, लेकिन उनका अपना वे ऑफ लाइफ होगा, अपना स्टाइल होगा, अपनी एक गंगा, उसके अकॉर्डिंगली वो लोग चलते हैं। ये लाख में से एक लोग होते हैं जो मेरी तरह खपती किस्म के लोग होते हैं। यानी उनके लिए ये चीज़ें मैटर नहीं करती, लेकिन ये 1 लाख में से 1 आउट ऑफ 1 लाख ऐसे लोग होते हैं। तो बहरहाल अब वो जो क्वेश्चन था उसकी लॉजिक जो सब ने बयान की कि इनकी ड्रेसिंग की वजह से, इनका जो प्रेजेंटिंग स्टाइल है उसकी वजह से हमें लगता है ये अमीर आदमी और ये गरीब आदमी है। तो थोड़ी देर के बाद उन्होंने कहा कि आप ऐसे करें कि जो साहब जिन्होंने 2 पीस पहना हुआ था उन्हें कहा कि आप अपना कोट उतार दें। जैसे उन्होंने अपना कोट उतारा तो नीचे जो इनर शर्ट थी वो फटी हुई थी और जो टाई थी वो भी डैमेज थी। अच्छा, जो शूज़ जो पॉलिश थे और बड़े शाइन कर रहे थे, उन्होंने कहा शूज़ नीचे से चेक करवाएं, उसमें भी सुराख था। अब ये सारे मामला थे। उनसे पूछा आप क्या करते हैं, उन्होंने कहा मैं इनके यहाँ ऑफिस बॉय की जॉब करता हूँ। सर ने कहा था आज आप तैयार होके आइएगा तो मैं आपकी प्रेजेंटेशन देना चाह रहा हूँ कहीं पर। अच्छा, जो दूसरे साहब थे उनके बारे में उन्होंने कहा सर आप क्या करते हैं, उन्होंने कहा जी मैं एक बिलियनियर हूँ और ये जो टोपी मैंने पहनी हुई है ये बर्बरी कंपनी की है और 50,000 रुपये की है, और ये जो कुर्ता शलवार मैंने पहना हुआ है ये 1.5 लाख रुपए का मैंने इटली से स्टिच करवाया है, और ये जो शूज़ आप ओपन देख रहे हैं ये तकरीबन 2 लाख रुपए के एडिडास के हैं।
لیکن میرا گیٹ اپ ہمیشہ یہی والا رہتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کھپتی قسم کے لوگ ہوتے ہیں, جو دنیا سے اگینسٹ چلتے ہیں. تو ہم نے ان کو فالو نہیں کرنا, ہم نے ایکچولی میجورٹی کو فالو کرنا ہے. تو میجورٹی کا دیکھیں پوائنٹ آف ویو کیا تھا کہ جو نیٹ اینڈ کلین پرسنالٹی ہے وہی ایکچولی سکسیسفل کینڈیڈیٹس ہیں, وہی ایکچولی کامیاب ترین لوگ ہیں. تو ہمیں بھی اپنی ذات کے اندر جو مین چیز لے کر آنی ہے نا, ہم نے اپنی پرسنالٹی کو بہتر کرنا ہے, ہم نے اپنی ڈریسنگ کے اوپر فوکس کرنا ہے. کیونکہ کسی کو بھی آپ اینالائز کرنا چاہیں نا, کسی بھی کامیاب انسان کو, اس کے 4 to 5 ویز ہوتے ہیں. سب سے پہلے ہم چیک کرتے ہیں ان کے جو گھر ہے, ان کا گھر جو جہاں پر وہ رہتے ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں. دوسرا ہم ان کا جو جس کے اوپر وہ ٹریول کرتے ہیں اس وہیکل کو دیکھ لیتے ہیں. تیسرا ہم ان کے بینک بیلنس کو دیکھ لیتے ہیں. فورتھ ہم ان کی ڈگریز کو دیکھ لیتے ہیں. ففتھ ہم ان کی ڈریسنگ کو دیکھ لیتے ہیں. اب جو فرسٹ 4 تھنگز ہیں وہ کوئی بھی شخص کیری نہیں کر سکتا اپنے ساتھ. یعنی جو امیر آدمی ہے وہ پہلی 4 چیزیں اپنے ساتھ لے کر کہیں بھی نہیں جا سکتا, سوائے ایک چیز کے, وہ ڈریسنگ وہ کیری کرتا ہے جو اگلی پارٹی دیکھتی ہے. ایون آپ اس کو اور آسان کریں تو آپ اگر مارکیٹ میں کوئی بھی چیز پرچیز کرنے کے لیے جائیں گے تو آپ کبھی بھی ایسے شخص سے چیز پرچیز نہیں کریں گے جس کا حلیہ اچھا نہیں ہوگا, گندا بندہ ہوگا, چیزیں بھی صاف ستھری نہیں رکھی ہوں گی. آپ ایسے شخص سے چیز پرچیز کرنا پسند کریں گے جس نے صفائی کا خیال رکھا ہوگا, جو صاف ستھرا انسان ہوگا. اسی طرح آپ ہوٹل بھی ایسا چوز کریں گے جہاں پر ہائیجینکلی چیزیں پریزنٹ کی جاتی ہیں. جہاں پر صفائی کا خیال نہیں رکھا جاتا ہم اس چیز کو پریفر ہی نہیں کرتے. یہ انسان کی سائیکی ہے. تو اگر ہم لوگ آج اپنی ڈریسنگ کو فوکس کر لیں تو آپ سمجھیں کہ آپ نے بلینئر بننے کی فرسٹ سٹیج کمپلیٹ کر لی ہے. آپ نے فرسٹ سٹیج کلیئر کر لیا, آپ بلینئر بن چکے ہیں. صرف آپ میں اب ایک چیز کی کمی ہے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں. تو کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے, آپ فرسٹ سٹیج تو کمپلیٹ کریں, پیسے بھی آ جائیں گے. ایک وقت آئے گا, آج آپ پہلی لک بنائیں اپنی امیروں والی, پھر ایک وقت آئے گا کہ کیش بھی آپ کے پاس آ جائے گی, خوش قسمتی بھی آپ کے گھر کے اوپر آ کے آپ کے ڈور کے اوپر نوک کرے گی. کہتے ہیں کامیابی اور امارت, یہ جو امیری ہوتی ہے, یہ جو پیسہ ہوتا ہے اور یہ جو کامیابی ہوتی ہے, یہ ایک ایسی چڑیا ہوتی ہے جو اس درخت کے اوپر آ کر بیٹھتی ہے جو صاف ستھرا ہوتا ہے, اس شخصیت کے اوپر آ کر بیٹھتی ہے جو نیٹ کلین ہوتا ہے. تو آج آپ اپنے آپ کو نیٹ کلین کریں, اپنی پرسنالٹی کو گروم کریں, پراپر ڈریسنگ کا نظام بنائیں, اپنی فزیک کو ہیلدی فزیک بنائیں جس میں بیلی ریڈکشن والا سسٹم ہو. آپ کے یہ توند وغیرہ نہیں نکلنی ہونی چاہیے, فٹ پرسنالٹی ہونی چاہیے. آپ پراپر صاف ستھرا لباس پہنیں. اس کے بعد آپ جدھر بھی جائیں گے, چاہے آپ کسی انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں, چاہے آپ کسی بزنس ڈیل کے لیے جا رہے ہیں, آپ کی بزنس ڈیل بھی کامیاب ہوگی, آپ کا انٹرویو بھی سکسیسفل جائے گا, اور آپ اپنی زندگی کے ہر مقام میں کامیابی حاصل کریں گے. اور ایون دین کہ اسلام بھی کہتا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے. تو ہمیں اپنی ذات میں اپنی پرسنالٹی کو گروم کرنا ہے, اپنی ڈریسنگ کو بیٹر کرنا ہے. تو آپ سمجھیں آپ نے بلینئر بننے کے لیے فرسٹ سٹیج کمپلیٹ کر لی ہے. ریمیننگ 2 سے 3 جو چیزیں رہ جاتی ہیں, آپ جیسے ہی اس ٹریک پر قدم رکھیں گے وہ بھی کمپلیٹ ہو جائیں گی. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اس کے اوپر عمل کریں گے, اور انشاءاللہ جلد بلینئر بن کے مجھ سے ملاقات کریں گے. السلام علیکم.